Let's look into its question and answers. अब जरा इसके question and answers को हम देख लेते हैं. Exercise questions में से our question number 1 is why did Harry want to go back to Earth? Harry जमीन पर क्यों वापस जाना चाहता था? So we know, हमें पता है कि हैरी जमीन पर किस लिए वापस जाना चाहता था. एक्चुअली हैरी मार्स पर एडजस्ट नहीं हो पा रहा था. हैरी जो है जिस तरह के वहां उसे सर्कमस्टांसेस फेस करना पड़े, जिस तरह की आबो हवा का उसे सामना रहा, तो इसलिए हैरी जमीन पे वापस जाना चाहता था. तो इसका आंसर हम किस तरह से अटेम्प्ट करेंगे? हम लिखेंगे कि हैरी हैड टू फेस quite severe atmosphere on Mars. हैरी को मार्स पर बहुत सिवियर एटमॉस्फेयर का सामना करना पड़ा. हैरी हैड टू फेस क्वाइट सिवियर एटमॉस्फेयर ऑन मार्स. हैरी को मरीख पर बहुत शदीद, बहुत सख्त एटमॉस्फेयर का सामना करना पड़ा. इट यूज्ड टू बी क्वाइट हॉट ड्यूरिंग द डे. दिन में शदीद गर्मी पड़ा करती. while it used to be foggy at night, रात के वक्त धुंध हुआ करती. Harry was not able to adopt himself to the new atmosphere of Mars initially. Harry शुरू में मरीख के नए एटमॉस्फेयर के मुताबिक अपने आप को नहीं ढाल पाया. That's why he wanted to go back to Earth. इसीलिए हैरी जमीन पर वापस जाना चाहता था. क्वेश्चन नंबर 2 है why did he want to stay? वो रुकना क्यों चाहता था? नाउ दिस क्वेश्चन इज क्वाइट एम्बिगुअस बच्चे. ये क्वेश्चन जो है खासा एम्बिगुअस सा है. एक्चुअली वी हैव नॉट बीन टोल्ड, हमें नहीं इस तरह का कोई जेस्चर मिलता दैट ही एवर वांटेड टू स्टे ऑन मार्स, कि वो मरीख पर कभी रुकना भी चाहता हो. तो why did he not want to stay on Mars? वो मरीख पर क्यों नहीं रहना चाहता था? That should be the question. ये सवाल होना चाहिए. He feared that if he stayed on Mars, he feared that if they stayed on Mars, they would all change. उसे खदशा था कि अगर वो मरीख पर रुके तो वो सब के सब बदल जाएंगे. The Martian climate would transform them into Martians. जो मरीखी आबो हवा है वो उन्हें मरीखियों में तब्दील कर देगी. That's why he did not want to stay on Mars. इसलिए वो मरीख पर रहना नहीं चाहता था. Originally the question should be why did he not want to stay on Mars? वो मरीख पर क्यों नहीं रुकना चाहता था? It's sort of mistyping here. यहाँ पे mistyping हुई है. Actually जो हमने lesson पढ़ा है, lesson जो हमने देखा है, lesson में हमने देखा that he did not want to stay there. वो वहां नहीं रुकना चाहता था. क्यों रुकना नहीं चाहता था बेटा? द रीजन इज अपेरेंट. उसकी वजह बिल्कुल वाजे है. उसे खदशा था कि अगर वो वहां पे रुके तो वो सब के सब बदल जाएंगे, इसलिए वो वहां पर नहीं रुकना चाहता था. तो हम इसका जवाब क्या लिखेंगे? He feared that if they stayed on Mars, they would all change. उसे खदशा था कि अगर वो मरीख पर रुके तो वो सब के सब बदल जाएंगे. The Martian climate would transform them into Martians. जो मरीखी आबो हवा है वो उन्हें मरीखियों में तब्दील कर देगी. That's why he did not want to stay there. इसलिए वो वहां नहीं रुकना चाहता था. इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है, what climate did they face on Mars? उन्हें मरीख पर किस तरह की आबो हवा का सामना रहा? पहले क्वेश्चन में भी हमने इसके हवाले से बात की है. They had to face quite a severe climate on Mars. उन्हें मरीख पर निहायत शदीद आबो हवा का सामना करना पड़ा. It used to be immensely hot during the day. दिन में शदीद गर्मी पड़ा करती थी. While it used to be foggy at night. जबकि रात के वक्त धुंध हुआ करती थी. The climate was transforming them into Martians. वहां का जो क्लाइमेट था वो उन्हें मरीखियों में तब्दील कर रहा था. So they had to face quite a severe climate on Mars. बस उन्हें मरीख पर निहायत शदीद आबो हवा का सामना करना पड़ा. इसके बाद है what was the condition of the Bittring family on hearing the news of the war on Earth? जमीन पर जंग की खबर सुनने पर जो बिटरिंग फैमिली है उनकी हालत क्या थी? हमें पता है that they were immensely upset. वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे. They felt that they were stranded on Mars. उन्हें लगा कि वो मरीख पर फंस गए हैं. तो हम इसका आंसर क्या लिखेंगे बाबू? बच्चे हम कहेंगे that बिटरिंग family was extremely upset.
on hearing the news of war on Earth. They felt that they were stranded on Mars forever and ever, and they would never be able to go back to Earth ever again. बिटरिंग फैमिली बहुत ज्यादा परेशान थी. बिटरिंग फैमिली जमीन पर जंग के हवाले से सुनकर बहुत ज्यादा परेशान थी. उन्हें महसूस हुआ कि वो हमेशा हमेशा के लिए मरीख पर फंस गए हैं. जी मुझे नेक्स्ट स्लाइड दीजिए. What did they want to grow? वो क्या ग्रो करना चाहते थे? इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, कैन बी आंसर्ड इन अ सिंगल लाइन. आप इसे एक लाइन में आंसर कर सकते हैं. दे वांटेड टू ग्रो क्रॉप्स एंड रेज देयर चिल्ड्रन. उन्होंने पूछा था ना, व्हाट वुड वी डू, हम क्या करेंगे? तो हैरी रेप्लाइड, हैरी ने जवाब दिया था, ग्रो क्रॉप्स एंड रेज आवर चिल्ड्रन. फसलें उगाएंगे, अपने बच्चों की परवरिश करेंगे. तो हम इसका आंसर क्या लिख सकते हैं? दे वांटेड टू ग्रो क्रॉप्स एंड रेज देयर चिल्ड्रन. वो फसलें उगाना चाहते थे और अपने बच्चों की परवरिश करना. इसके बाद हमारा सवाल है जी, व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ देयर हाउस? उनके घर की हालत क्या थी? द मार्शियन एयर हैड डिस्ट्रॉयड देयर हाउस. मरीखी हवा ने उनके घर को तबाह कर डाला था. आंसर क्या होगा? द मार्शियन एयर हैड डिस्ट्रॉयड देयर हाउस. मरीखी हवा ने उनके घर को तबाह कर डाला था. कैसे तबाह कर डाला था? द एयर हैड बर्न्ड इट. हवा ने उसे जला डाला था. The boards were all warped out of shape. तमाम तख्तों की शक्लें तुड़ मुड़कर बिगड़ गई थी. इट डिड नॉट लुक लाइक एन अर्थ मैन्स हाउस एनीमोर. ये मजीद किसी जमीनी इंसान का घर नहीं लगता था. आई रिपीट, मैं रिपीट करता हूँ, इसे एक बार फिर सुन लीजिए. व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ देयर हाउस? तो आंसर हम क्या देंगे? द मार्शियन एयर हैड डिस्ट्रॉयड देयर हाउस. मरीखी हवा ने उनके घर को तबाह कर डाला था. द एयर हैड बर्न्ड इट. हवा ने उसे जला डाला था. इट the boards were all warped out of shape. तमाम के तमाम जो boards थे उनकी शक्लें तुड़ मुड़ कर बिगड़ गई थी. It did not look like an earthman's house anymore. ये मजीद किसी जमीनी इंसान का घर नहीं लगता था. इसके बाद है जी, what was the advice Harry gave to the people? हैरी ने अपने लोगों को क्या नसीहत की थी? तो इफ यू रिमेम्बर, अगर आपको याद है, हैरी ने अपने लोगों को कहा था कि उनके यहाँ वापस जाने ख्वाहिश होनी चाहिए. तो हम क्या जवाब? his people, Harry advised his people to build a rocket and go back to earth. हैरी ने अपने लोगों को नसीहत की कि वो एक रॉकेट बनाएं और जमीन को लौट जाएं. दूसरा सेंटेंस हम इसमें ऐड कर सकते हैं, he warned them. उसने उन्हें तंबीह की, उसने उन्हें खबरदार किया. He warned them that if they stayed there, they would all change. उसने उन्हें तंबीह की कि अगर वो वहां रुके तो वो सब के सब तब्दील हो जाएंगे. Is that clear? I repeat, मैं इसे repeat कर देता हूँ. Harry advised his people to build a rocket and go back to Earth. He warned them that if they stayed there, they would all change. इसके बाद है, हाउ डेंजरस कैन अ मार्शियन वायरस बी? दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज. एक मरीखी वायरस किस कदर नुकसानदेह हो सकता है? इसका आंसर भी बहुत सिंपल है. अ मार्शियन वायरस कैन बी क्वाइट डेंजरस. एक मार्शियन वायरस जो है ये बहुत खतरनाक साबित हो सकता है. इट में टेक अवे देयर आइडेंटिटीज फ्रॉम देम. ये उनसे उनकी शनाख्त छीन सकता है. इट में ट्रांसफॉर्म देम इनटू मार्शियंस. ये उन्हें मरीखियों में तब्दील कर सकता है. एक बार फिर सुन लें. हाउ dangerous can a Martian virus be? A Martian virus can be quite dangerous. It can take away their identities from them. ये उनसे उनकी शनाख्त छीन सकता है. It can transform them into Martians. ये उन्हें मरीखियों में तब्दील कर सकता है. So that was your chapter. That's your exercise questions. But that's not all. Of course, you need to go through the additional questions as well. Make sure that you prepare the chapter from
from every possible perspective. ہر طرح سے آپ نے اس چیپٹر کو تیار کرنا ہے, تو اس کے لیے جو ایڈیشنل کویسچنز ہیں انہیں بھی ضرور دیکھیے گا. All right, بیٹا. Chapter number 4 is another interesting short story, that is Thank You Ma'am, اور this story has been authored by Langston Hughes. ہماری اگلا جو چیپٹر ہے وہ ایک شارٹ سٹوری ہے, تھینک یو میم, محترمہ آپ کا شکریہ. اینڈ دس اسٹوری ہیز بین آتھرڈ بائی لینگسٹن ہیوز. لینگسٹن ہیوز نے یہ کہانی لکھی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہیٹ دا کرائم ناٹ دا کریمنل. کیا کہا جاتا ہے؟ ہیٹ دا کرائم ناٹ دا کریمنل. آپ جرم کو ناپسند کریں, جرم سے نفرت کریں, کریمنل سے نفرت نہ کریں. Because he can always be mended, he can be reformed. اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. A criminal also is a human being. He must not be subjected to hate or malice. جو جرم کرنے والا انسان ہوتا ہے وہ بھی بہرحال ایک انسان ہوتا ہے, اسے نفرت کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے. This is the moral lesson that we actually derive from this story. یہ وہ moral lesson ہے جو ہم اس سبق سے حاصل کرتے ہیں. Let's look into the story. Let's look into its content. ذرا اس story کو پڑھتے ہیں. She was a large woman. She was a large woman. وہ ایک دراز قامت خاتون تھی. Large, tall کر سکتے ہیں. She was a large woman. وہ ایک دراز قامت خاتون تھی. With a large purse. جس کے پاس ایک بڑا سا پرس تھا. Large synonym کر سکتے ہیں huge. That had everything in it. جس میں ہر چیز موجود تھی. بٹ کا سینونیم ایکسپٹ کر سکتے ہیں EXCEPT, سوائے a hammer, ایک ہتھوڑے کے, and nails, اور کیلوں کے. So how would we translate it? اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ ایک دراز قامت خاتون تھی جس کے پاس ایک بڑا سا پرس تھا جس میں ایک ہتھوڑے اور کیلوں کے سوا ہر چیز موجود تھی. میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. وہ ایک دراز قامت خاتون تھی جس کے پاس ایک بڑا سا پرس تھا جس میں ایک ہتھوڑے اور کیلوں کے سوا ہر چیز موجود تھی. It had a long strap. Sling, SLING. Sling. Cord بھی کر سکتے ہیں, CORD. Cord. It had a long strip. اس کی ایک لمبی پٹی تھی, لمبی ڈوری تھی. And she carried it slung. Carry slung کا مطلب ہوتا ہے to hang something, کسی چیز کو لٹکانا. And she carried it slung. اور اس نے اسے لٹکایا ہوا تھا across her shoulder, اپنے کاندھے کے گرد. اس کی ایک لمبی پٹی تھی اور اس نے اسے اپنے کندھے کے گرد لٹکایا ہوا. اس کی ایک لمبی پٹی تھی اور اس نے اسے اپنے کندھے کے گرد لٹکایا ہوا تھا. It was about 11 o'clock at night. It was about 11 o'clock. تقریباً 11 بجے کا وقت تھا. At night, رات کے تقریباً 11 بجے کا وقت تھا. رات کے تقریباً 11 بجے کا وقت تھا. Dark, gloomy. ڈارک کا سینونیم کر سکتے ہیں گلومی, GLOOMY. اندھیرا چھایا ہوا تھا, تاریکی چھائی ہوئی تھی. And she was walking alone. اور وہ تنہا چلے جا رہی تھی, وہ اکیلے چلی جا رہی تھی. alone کا سینونیم کر سکتے ہیں forlorn, FORLORN. And she was walking alone. اور وہ اکیلے چلی جا رہی تھی. When a boy, جب ایک لڑکا, ran up, دوڑتا ہوا آیا, behind her, اس کے پیچھے سے, and tried and attempted, اور کوشش کی, to snatch, چھیننے کی, her purse, اس کا پرس. رات کے تقریباً 11 بجے تھے, اندھیرا چھایا ہوا تھا اور وہ اکیلے چلی جا رہی تھی جب ایک لڑکا پیچھے سے دوڑتا ہوا آیا اور اس سے اس کا پرس چھیننے کی کوشش کی. سنیچ کا سینونیم کر سکتے ہیں لیچ آن ٹو, LATCH, لیچ آن ٹو. رات کے تقریباً 11 بجے تھے,
اندھیرا چھایا ہوا تھا اور وہ اکیلے چلی جا رہی تھی جب ایک لڑکا پیچھے سے دوڑتا ہوا آیا اور اس سے اس کا پرس چھیننے کی کوشش کی۔ رات کے تقریباً 11 بجے ہوئے تھے، اندھیرا چھایا ہوا تھا اور وہ اکیلے چلی جا رہی تھی جب ایک لڑکا پیچھے سے دوڑتا ہوا آیا اور اس سے اس کا پرس چھیننے کی کوشش کی۔ دا اسٹریپ، وہ پٹی، بروک، ٹوٹ گئی، ود اے سڈن، سڈن کا سینونیم کر سکتے ہیں ابرپٹ، ABRUPT، اس اچانک، سنگل، واحد، ٹگ، جھٹکے سے، ٹگ کا سینونیم کر سکتے ہیں جرک، JERK۔ دا بوائے گیو اٹ فرام بیہائنڈ، جو لڑکے نے اسے پیچھے سے دیا۔ پٹی اس ایک اچانک جھٹکے سے ٹوٹ گئی جو لڑکے نے اسے پیچھے سے دیا، بٹ دا بوائز ویٹ، لیکن اس لڑکے کا وزن، اینڈ دا ویٹ آف دا پرس، اور اس پرس کا وزن، کمبائنڈ، یکجا ہو گئے، لیکن اس لڑکے کا وزن اور اس پرس کا وزن یکجا ہوئے، مل گئے، caused him، نیکسٹ سلائیڈ پہ، caused him، جس کے باعث وہ to lose his balance، اپنا توازن کھو بیٹھا۔ لیکن لڑکے کا وزن اور اس پرس کا وزن یکجا ہوئے جس کے باعث وہ لڑکا اپنا توازن کھو بیٹھا۔ لیکن لڑکے کا وزن اور اس پرس کا وزن یکجا ہوئے جس کے باعث وہ لڑکا اپنا توازن کھو بیٹھا۔ انسٹیڈ آف ٹیکنگ آف، اب ٹیک آف کا مطلب ہوتا ہے اڑ جانا، بھاگ جانا، ویسے ٹیک آف کا مطلب ہوتا ہے اڑ جانا، یہاں اس سے مراد کیا ہے؟ بھاگ جانا، رن اوے، فلائی اوے۔ انسٹیڈ آف ٹیکنگ آف، بھاگ جانے کی بجائے، فل بلاسٹ، فل سپیڈ، پوری رفتار سے، پوری رفتار سے بھاگ جانے کی بجائے، پوری رفتار سے رفو چکر ہو جانے کی بجائے، ایز ہی ہیڈ ہوپڈ، جیسا کہ اسے امید تھی۔ ہوپ کا سینونیم کر سکتے ہیں اینٹیسپیٹ، ANTICIPAT۔ ہوپ کا سینونیم کر سکتے ہیں ایکسپیکٹ، EXPECT، جیسا کہ اسے امید تھی، پوری رفتار سے بھاگ جانے کی بجائے، دا بوائے، وہ لڑکا، فیل، گر گیا، آن ہز بیک، اپنی پیٹھ کے بل، آن دا سائڈ واک، سائڈ واک کہتے ہیں فٹ پاتھ کو، فٹ پاتھ پر، اینڈ ہز لیگز، اور اس کی ٹانگیں، فلو اپ، فضا میں بلند ہو گئی، جیسا کہ اسے امید تھی، پوری رفتار سے بھاگ جانے کی بجائے وہ لڑکا پیٹھ کے بل فٹ پاتھ پر جا گرا اور اس کی ٹانگیں فضا میں بلند ہو گئیں۔ دا لارج وومن، دراز قامت خاتون، سمپلی، میئرلی، MERELY، اونلی، ٹرنڈ راؤنڈ، مڑی، اینڈ ککڈ ہم، اور اسے لات لگائی، رائٹ اسکوائر، اینڈ درمیان، ان ہز بلو جین سٹر، سٹر کولہوں کو کہتے ہیں، ہپس کو۔ دراز قامت خاتون، محض مڑی، اور اس کے نیلی جینز والے کولہوں کے عین درمیان لات لگائی، ٹھوکر لگائی۔ دراز قامت خاتون، محض مڑی، اور اس کی نیلی جینز والے کولہوں کے عین درمیان ٹھوکر لگائی۔ دین شی ریچڈ ڈاؤن، ریچ ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے جھکنا، بینٹ سینونیم کر سکتے ہیں BEND، نیل سینونیم کر سکتے ہیں KNEEN۔ دین شی ریچ ڈاؤن، پھر وہ جھکی، پک دا بوائے اپ، لڑکے کو اٹھایا، بائی ہز شرٹ فرنٹ، اس کے گریبان سے پکڑ کر، اینڈ شک ہم، اور اسے جھنجھوڑتی رہیں، انٹل، حتیٰ کہ، ہز ٹیتھ، اس کے دانت، ریٹلڈ، بج اٹھے، حتیٰ کہ اس کے دانت بج اٹھے۔ پھر وہ جھکیں، لڑکے کو اس کے گریبان سے پکڑ کر اٹھایا اور اسے جھنجھوڑتی رہیں حتیٰ کہ اس کے دانت بج اٹھے۔ آفٹر دیٹ، اس کے بعد، دا وومن سیڈ، اس خاتون نے کہا، پک اپ مائی پاکٹ بک بوائے، پک اپ اٹھاؤ، مائی پاکٹ بک، مائی پرس، میرا پرس، بوائے لڑکے، اینڈ گیو اٹ ہیئر، اور ادھر دو۔ اس کے بعد اس خاتون نے کہا، لڑکے، میرا پرس اٹھاؤ اور ادھر دو۔